कई महीनों तक हमें घर में ही बंद बैठना पड़ेगा। अगर ये जल्द से जल्द अगर हम चाहेंगे कि बाहर आना है, हमें भी आजादी के साथ रहना है, हम भी अच्छे तरीके से ईद मना सके, तो ये हमारे हाथ में है। कई बार ऐसा देखने को मिला है कि सरकार की कोई गाड़ी आती है, पुलिस की गाड़ी आती है, तो लोग फौरन अंदर भाग जाते हैं। जो नौजवान लड़के झुंड बनाकर खड़े रहते हैं, वो गाड़ी देखते हैं और भाग जाते हैं। जब गाड़ी जाती है फिर बाहर निकल आते हैं। ये किसके लिए किया जा रहा है, ये समझने की बहुत जरूरत है। मैं मोहल्ले के तमाम बुजुर्गों से ये अपील करना चाहूंगा, मैं मोहल्ले की हमारी माओं और बहनों से ये अपील करना चाहूंगा, अगर इस इलाके के अंदर अगर और पॉजिटिव केसेस पाए गए तो आप समझ लीजिएगा इतनी तंग गलियां हैं, घर से घर लगे हुए हैं, और इतनी बड़ी हुजूम अगर हम लोग बाहर इसी तरह निकल कर आते रहेंगे और इसको संजीदगी से नहीं लेंगे, तो आप ये समझ लीजिएगा कि औरंगाबाद के अंदर ये लॉकडाउन कब खत्म होगा ये हम भी नहीं बता सकते हैं। मुझे मालूम है कि बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। किसी को अनाज के लिए जाना पड़ता है, किसी को सब्जी लाने के लिए जाना पड़ता है, किसी को दूध लाने के लिए। लेकिन अगर जिम्मेदारी के साथ ये काम, अगर घर का एक शख्स निकलकर बाहर आकर अगर ये सामान लेकर फौरन घर में चला जाए तो वो आसानी रहेगी। हम देख रहे हैं कि बाप अगर निकल रहा है तो दो छोटे बच्चों को साथ में लेकर जा रहे हैं, तो इन बच्चों को भी आप खतरे में डाल रहे हैं। हम बार बार आकर आप लोगों से ये अपील करने की वजह यही है कि ये मुश्किल की घड़ी हम सबको साथ में मिलकर ये मामले को खत्म करना है। हम यहाँ पर नहीं चाहते हैं कि आप पुलिस को देखकर भाग जाएं। पुलिस आपके ऊपर कुछ नहीं करने वाली है। हमको हमारी जिम्मेदारी समझनी है और अपनी जिम्मेदारी समझकर हम ये काम को किस तरह से अंजाम देना चाहेंगे। क्या माँ बाप को ये मालूम नहीं है कि जो बच्चे बाहर निकल रहे, अगर खुदा ना करे कोई बच्चा अगर वो वायरस अपने घर में लेकर आता है तो वो बच्चे से पहले जान का खतरा उसकी माँ को होगा, उसके बाप को होगा, दादा को होगा, नानी को होगा, नाना को होगा। क्या हम चाहते हैं कि हमारी छोटी सी गफलत की वजह से हम अपने घर में मौत का तोहफा लेकर जाए? इतने सारे पूरे मुल्कों के अंदर जो हालात है, वो हालात को देखते हुए हमने यहां पर जितनी भी कोशिशें की जा रही है उन कोशिशों की वजह से आज औरंगाबाद में 30 केसेस हो गए देखते देखते। अगर इसी तरह की गफलत हम लोग करते रहेंगे तो ये केसेस बढ़ते रहेंगे और कोई ऐसा मौका नहीं रहेगा कि जहां पर हम ये लॉकडाउन को खत्म कर सके। आज ही होम मिनिस्टर साहब के साथ मीटिंग हुई और मुझे पर्सनली बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है जब लोग उस मीटिंग के अंदर ये कहते हैं कि साहब किराड़पुरे के अंदर आपके लोग सुन नहीं रहे हैं, रोशन गेट के अंदर लोग सुन नहीं रहे हैं। आप सोचिए उस वक्त जिसकी नुमाइंदगी मैं कर रहा हूं वहां पर कितनी शर्मिंदगी महसूस करनी पड़ती है। और ये किसकी भलाई के लिए? आपको एक बात मैं बताना चाहता हूं, बात कड़वी है लेकिन आप लोग अच्छी तरह से सुन ले। जितने भी बुजुर्ग लोग हैं, अभी कुछ दिन पहले जब आरिफ कॉलोनी के अंदर एक मौत हुई कोविड-19 से, उस शख्स का जब इंतकाल हुआ तो उनके घर वालों को जनाजे की नमाज तक नसीब नहीं हुई, उन्हें अपने घर वालों को दीदार तक नसीब नहीं हुआ है। सीधा अस्पताल से लाश प्लास्टिक के अंदर बांध के सीधा कब्रिस्तान ले जाया गया। ऐसे हालात खुदा ना करे अगर यहां पर भी बन गए तो आप सोचिए कि हमारे चाहने वालों का मरने के बाद हम सूरज भी नहीं देख सकते हैं। अगर ये चाहते हैं आप लोग तो आज मैं आप लोगों के बीच में
ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی پوری ٹیم آئی اور انہوں نے مجھ سے یہ التجا کیا کہ ہمارے لاکھ بولنے کے باوجود بھی یہاں کے حالات سدھر نہیں رہے ہیں اور آپ کے حالات سدھر نہیں رہے، اسی لیے شہر کے حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ہر محلے کے اندر میں خود اپنے گھر میں جا کر بیٹھا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ روز نکلوں، آپ لوگوں کے بیچ میں آؤں، لیکن میرے گھر میں بھی میری والدہ ہے، میری وجہ سے میری والدہ کی زندگی میں دھوکے میں نہیں ڈالنا چاہتا ہوں، لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان نکلے پڑے ہیں، گشت کر رہے ہیں، کہیں ڈیرا ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں، جمے ہوئے ہیں۔ یہ کہیں نہ کہیں ہم کو ختم کرنا پڑے گا۔ اور یہاں پہ میں آپ لوگوں سے ادبن گزارش کرنا چاہوں گا، محلے کے جتنے بھی بزرگ لوگ ہیں، آپ لوگ کرسی ڈال کے بیٹھیے گا اور یہ خیال رکھیے گا کہ کوئی سڑک کے اوپر نہ نکلے۔ اگر ہر شخص اپنے گھر کی خود کی ذمہ داری اگر لے لے گا تو یہاں پر اس طرح کا ایسا ماحول ہمیں روز دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ لیکن گھر والوں نے بھی چھوٹ دے رکھی ہے اور نوجوانوں کو لگتا ہے کہ ہمیں تو کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ آپ کو نہیں ہوگا، آپ کو نہیں ہوگا، لیکن آپ کے ماں باپ کی زندگی آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ یہی ہم اپیل کرنے کے لیے آئے ہیں اور میں امید کرتا ہوں ایک بھائی کی حیثیت سے، میں یہاں پر کوئی آپ کا خاصدار بن کر نہیں آیا، میں ایک بھائی کی حیثیت سے آپ کا بیٹا بن کر یہاں پر آیا ہوں۔ آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کر یہ گزارش کرنے کے لیے آیا ہوں کہ اگر یہ حالات ایسے ہی چلتے رہے تو ہمارا پورا سے ہی گزرنے والا لاک ڈاؤن کے اندر نہ کوئی تراویح ہوں گی، نہ کوئی نماز کے لیے باہر جا سکے گا۔ اگر ہم لوگوں نے کچھ اور دن اگر اچھے طریقے سے اپنے گھروں میں بند رہے تو ہم سرکار کہیں گے کہ اب ہمارے شہر کے اندر یہ ختم ہو گیا ہے، اب اسے ریڈ زون سے باہر نکال کر یہ شہر کا لاک ڈاؤن ختم کرے گا۔ یہ فیصلہ آپ لوگوں کو لینا ہے، اسی لیے آپ لوگوں نے ایک بار پھر سے میں ادبن گزارش کرنے کے لیے آیا ہوں۔ یہاں پر ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے لوگ ہیں، انہوں نے چنتا جتائی، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ کتنا سنگین معاملہ ہو سکتا ہے، چند لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے پورے شہر کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے میں آپ لوگوں سے ایک بار پھر سے گزارش کرنے کے لیے آیا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میری باتوں کا سنجیدگی سے دخل لیں گے، اسے یہ نہ سمجھے کہ مجھے کچھ نہیں ہونے والا ہے، مجھے ابھی تک کچھ ہوا نہیں ہے۔ یہ وائرس کو پھیلنے میں بہت زیادہ وقت نہیں لگتا ہے۔ آج ایک اسپتال کو سیل کر دیا گیا کہ صرف ایک پیشنٹ ملا تھا۔ کون پیشنٹ یہاں سے گزر رہا ہے، ہمارے بیچ میں کس کے پاس وائرس ہے، یا آپ کسی کو بھی نہیں پتا ہے، مجھے بھی نہیں پتا ہے، لیکن جب ایسی بھیڑ دیکھتے ہیں تو ہمیں بھی ڈر لگتا ہے۔ اسی لیے میں آپ تمام لوگوں سے یہ ایک بار پھر سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ اسے سنجیدگی سے لے اور امید کرتا ہوں کہ اس علاقے کے بزرگ اپنی ذمہ داری سمجھ کر اپنے بچوں کو اپنے اپنے گھروں کے اندر رکھے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب آگے بھی ایک بار کرنا تھا، آگے بہت ڈسٹرب، آپ اپنے اپنی ذمہ داری سمجھیے گا، یہ ہمارے دور رہی ہے۔ Shaheen Group of Institutions presents Shaheen Academy in Hyderabad. Authenticity of result is our strength. The courses offered for MPC students are IIT, JEE and NEET coaching for BIPC students. Excellent and experienced faculty of 20 plus years. Disciplined, clean and good hostel campus for the students. Admissions are open at our branches in Malakpet, Masab Tank and Aramghar in Hyderabad. Hurry up. NEET crash course starts from 20th March 2020. بہنوں اور بھائیوں، چاند ستاروں جیسے چمکتے دمکتے زیورات آپ کا انتظار کرتے ہیں ایم ایس جویلرز کے شو روم پر۔ کویت، ترکی، سنگاپور، کلکتہ اور ممبئی کی شاندار ڈیزائنز کے بہترین زیورات آپ کے انتظار میں۔ حسیناؤں کے حسن کو کرے دوبالا۔ 916 ہال مارک جویلری، ایم ایس جویلرز کے زیورات بازار سے کم دام میں۔ ایم ایس جویلرز اپوزٹ اپولو ہاسپٹل، حیدر گڑھا، بشیر باغ،